अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम रोज़ाना की बुनियाद पे कोई ना कोई ऐसी स्टोरी करते हैं जिसका कोई ना कोई मकसद होता है, लेकिन आज की ऐसी स्टोरी है जिसको पहले तो मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस स्टोरी पे बात ना करूं, लेकिन इंसान होने के नाते मैंने कहा कि इस पे बात होनी चाहिए। और आखिर ये वक़ूआ क्या है, बड़ा ही अफसोसनाक है नाज़रीन, बहुत ही दिल खराश है और बहुत ही लर्ज़ाखेज़ है। आज की जो ख़बर है वो ख़बर ये है, एक मासूम बच्ची है जिसकी उम्र महज 3 घंटे है और वो किसी के दर के सामने रखी है, किसी की चौखट पर पड़ी है। और वो बच्ची जिसने अभी मुकम्मल आंखें नहीं खोली, अपनी ज़िंदगी उसने मुकम्मल से सांस नहीं लिया, उसको उसके जो वालिदैन हैं वो लाकर वहाँ पर फेंक गए। अब क्यों फेंक गए इस पे हम बात करेंगे, लेकिन आज का जो दिलखराश वाक़या है इस पे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि बुनियादी तौर पे वाक़या हुआ क्या है, कैसे हुआ है और इस पे कौन मुलव्विस हो सकता है। लेकिन इस पे बात करने से पहले इस्लामाबाद पुलिस का जो आज किरदार मैंने देखा, उस पे मुझे उन्हें सलाम करने को दिल कर रहा है कि इंसान एक तरफ वो संगदिल वालिदैन हैं और दूसरी तरफ एक इंसान जो इस दिल में इंसानियत का दर्द रखता है, उसने उस बच्ची को अडॉप्ट कर लिया है। लेकिन अडॉप्ट करने का तरीका क्या है वो भी इस वीलॉग में आपको मैं बताऊंगा। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि इस तरह के वाक़यात रूनुमा क्यों हो रहे हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद का इलाका है चट्ठा बख्तावर और इस इलाके में बड़े बड़े फार्म हाउसेस हैं और बड़े बड़े लोग रिहाइश पजीर हैं, कुछ भी कह लीजिए। वाक़या ये हुआ कि आज सुबह तकरीबन 6-6:15 बजे एक शख्स आता है और एक बच्ची को एक शॉपिंग बैग, जो शुरू में मैं आप वीडियो भी दिखा देता हूँ आपको, उसको बैग को वहाँ पर रख कर चला जाता है। अब उसमें बाद में मालूम ये होता है कि उसमें तो एक नौमौलूद बच्ची है जिसकी उम्र महज 3 से 4 घंटे है और उसमें वो बच्ची जो है अपनी ज़िंदगी की जो सांसें हैं वो गिन रही है। ऐसे में फौरी तौर पे पुलिस को कॉल की जाती है और वहाँ पर डॉल्फिन फोर्स के एहलकार वहाँ पर पहुँच जाते हैं। जब आकर वो उस शॉपिंग बैग को खोलते हैं तो एक जो है पुलिस एहलकार उसके पाँव के तले से ज़मीन निकल जाती है। बताते हैं कि जैसे ही उन्होंने वो खोला, उसको उठाया और उसमें से बच्ची को देखा, मासूम बच्ची जिसकी उम्र महज 3 से 4 घंटे है। उसे ये भी मालूम नहीं कि उसे किस पादाश में, किस गुनाह में, किस जुर्म में इस जगह पर फेंक दिया गया है और यहाँ पर उसे जानवरों की खुराक बनने के लिए फेंका गया है, मरने के लिए फेंका गया है, या फिर इसलिए फेंका गया है कि इसे कोई और ले जाए और जाकर इसको पाले और बड़ा कर दे। लेकिन वहाँ पर जब उस बच्ची को उठाया गया तो बच्ची की सांसें बहाल थी, बच्ची बिल्कुल ठीक थी और बज़ाहिर यही लगता है कि जो टाइमिंग आ रही है वो 6-6:15 बजे की आ रही है जिस वक्त ये रखी गई। और उसके बाद पुलिस एहलकार, जो डॉल्फिन फोर्स का एहलकार है आसिफ, मैं उस बच्चे को, उस भाई को सलाम पेश करता हूँ कि उस शख्स ने फौरी तौर पर दूसरी बात नहीं की। उसने कहा जी, इस बच्ची को मैं अडॉप्ट करना चाहता हूँ, इस बच्ची को मैं अपने पास रख लूँगा। अब उस बच्ची को उसके हवाले कर दिया गया है, लेकिन इसका क्योंकि कानून में पूरा तरीक़ाकार मौजूद है, अब इसमें होगा ये, एक तो पुलिस जो है इस पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट करेगी कि आखिरकार ये बच्ची कौन है, कहाँ से आई है और इसके वालिदैन कौन थे और उन्होंने किस पादाश में इसको ये सज़ा दी है और किस जुर्म में वो यहाँ पर इसे फेंक कर चले गए हैं। अब मीनवाइल जो डीसी होगा, डीसी इस्लामाबाद, वो एक जो है सर्टिफिकेट जारी करेंगे और उसका एक पूरा प्रोसेस होगा, उसका वो देखेंगे इसकी माली हालत कैसी है, क्या ये बच्ची को पाल भी सकता है या नहीं। तो उसका पूरा एक प्रोसेस करने के बाद एक सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाएगा डीसी की तरफ से और फिर वो लीगली जो बच्ची है वो उनके हवाले कर दी जाएगी। ये कोई इस्लामाबाद में पहला वकूआ नहीं हुआ, माजी में भी इस तरह के वकूए हो चुके हैं और आमतौर पर इसमें 2-3 वजूहात होती हैं। एक तो वजह ये होती है कि सम टाइम
جو انسان جو ہے، ظاہر انسان غلطی کا پتلا ہوتا ہے، کوئی خاتون یا کوئی مرد، ان کی آپس میں کوئی جو ہے ایسا ریلیشن ڈیولپ ہو جاتا ہے جو غلط ہوتا ہے، جو ناپاک ریلیشن ہوتا ہے، تو جب اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو پھر وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے بچوں کو وہیں پر ہی کہیں ڈسپوز آف کرنے کی، جب مارنے کے بجائے پھینک جاتے ہیں تاکہ ان کی جان چھوٹ جائے۔ لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ روز قیامت یہ بچی ان کا گریبان ضرور پکڑے گی کہ انہیں آپ نے جب پیدا کیا تھا، جب آپ یہ غلط کاری کر رہے تھے تو تب یہ کیوں کیا۔ میں نہیں کہتا، اللہ معاف کرے، اس بچی سے متعلق کہ دوسری اس میں یہ وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ عام طور پہ غربت ہے آج کل ہمارے ہاں، تو لوگ غربت کے ہاتھوں جب بچوں کو مارتے ہیں یا پھر انہیں پھینکتے ہیں، کوئی بیچتا ہے، تو ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے۔ تیسری وجہ یہ ہو سکتی ہے جو بظاہر ابھی مجھے لگ رہی ہے، اس میں عام طور پہ ہماری سوسائٹی میں ایک المیہ بھی پایا جاتا ہے کہ کسی کے ہاں بچہ پیدا ہو جائے تو بڑی خوشیاں منائی جاتی ہیں، اور آج کے دور میں بھی کہیں بیٹی پیدا ہو جائے تو وہاں پر لوگوں کے جو چہرے ہیں اتر جاتے ہیں۔ میاں والی میں ایک ایسا ہی واقعہ ہوا تھا، 7 دن کی بچی تھی جس کو اس کے بدبخت باپ نے گولیاں مار کر بھون دیا تھا کیونکہ وہ بیٹی تھی، بیٹا نہیں تھا۔ اسی طرح اور بھی کئی جگہوں پہ ایک پچھلے ہی دنوں ایک واقعہ رونما ہوا ہے جس میں خاوند کو جیسے ہی پتہ چلا، الٹرا ساؤنڈ کروایا گیا کہ اس میں جو ہے اس کی جو اولاد ہے آنے والی وہ بیٹی ہے، تو اس نے لاتوں اور گھونسوں سے مار مار کر اپنی وائف کو بھی مار دیا اور جو ہے وہ بچہ جو پیٹ میں تھا وہ بھی مر گئی تھی۔ تو ظلم ہے، اور اس ظلم کا حساب دینا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے بچی کو وہاں پر پھینکا، پھینکنے کے بعد آپ وہاں سے چلے گئے اور اس ظلم کا کوئی حساب نہیں ہوگا۔ اس حساب ہوگا، بہت سخت حساب ہوگا، اس دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں ہوگا۔ اور مجھے یقین ہے، اپنی پولیس پر، اپنے اداروں پر مکمل اعتماد ہے، مجھے مکمل اعتماد ہے کہ ان کے جو بھی وارث ہیں، جو والدین ہوں گے، انہیں ضرور گرفتار کیا جائے گا اور ان کو ان کے کیے کی سزا بھی ضرور دی جائے گی۔ اپنی طرف سے انہوں نے بچہ پھینک دیا، مطلب انہوں نے مار دیا تھا، تو ان کو سزا ملنی چاہیے، اور ایسے لوگوں کو بالکل سخت سے سخت سزائیں دی جائیں تاکہ جرائم کو روکا جائے۔ اور خدا را میں لڑکیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی عزتوں کو، آبروؤں کو خود اپنے ہاتھوں سے محفوظ کریں۔ آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، یہ پیار، محبت، یہ تمام تر چیزیں وہ ہیں جو آپ کو نوچنے کے لیے کی جاتی ہیں۔ اگر آپ سے کوئی سچی محبت کرتا ہے وہ آپ سے نکاح کرے، آپ سے شادی کرے، اور اس کے بعد آپ اپنے گھر والی بن جائیں۔ آپ کے والدین اکثر آپ کو پڑھنے پڑھانے کے لیے باہر بھیجتے ہیں تو ان کے اعتماد کو ٹھیس مت پہنچائیے۔ اور لڑکوں سے میں اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ کل کو آپ کے سامنے بھی آئے گا، جو جرم گھنونے آپ لوگوں کی بیٹیوں بہنوں کے ساتھ کرتے ہیں، اس کا ایک دن آپ کو بھی حساب دینا ہوگا۔ اور یہ نہیں ہوگا کہ آپ جو ہے وہ مرد ہیں تو اس لیے آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، آپ بھی اس سے بڑے قصوروار ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس بچی کی حفاظت کرے، اس بچی کے نصیب بہت اچھے کرے، لمبی زندگی والی ہو، تندرستی والی ہو، اور جو ہے اللہ تعالیٰ بس اس بچی کو، جس نے بھی اڈاپٹ کیا ہے، اس کو بھی اس کا اجر دے۔ اور اس نوجوان کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور میں یہ اتنا ضرور کہوں گا کہ ایسے ہیرے مائیں روز روز پیدا نہیں کرتی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔